वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि हमारा पैदा होने का दिन हमारी शख्सियत पर कितना गहरा असर डालता है। कुछ लोग पीर के दिन पैदा होते हैं तो इनकी शख्सियत में नरमी और जज्बात गालिब होते हैं। कुछ मंगल को पैदा होते हैं तो इनमें हिम्मत, जुर्रत और मजबूती ज़्यादा नज़र आती है। लेकिन आज हम बात करेंगे इन ख़ास लोगों की जो बुध के दिन दुनिया में आए। बुध का दिन स्यारा अतारत यानी मरकरी से जुड़ा हुआ है। ये स्यारा इल्म, ज़हानत, गुफ्तगू और राब्ते की ताकत की नुमाइंदगी करता है। इसलिए बुध के दिन पैदा होने वाले अफराद फितरी तौर पर तेज़ दिमाग के मालिक होते हैं। ये लोग बात करने में माहिर, हासिल जवाब और दिलकश अंदाज रखने वाले होते हैं। इनकी गुफ्तगू इतनी मौसर होती है कि सुनने वाले खुद ब खुद इनकी तरफ मतवज्जा हो जाते हैं। बुध के रोज़ पैदा होने वाले अफराद अपनी ज़हानत और फ़तानत से न सिर्फ दूसरों को मुतासिर करते हैं बल्कि ज़िंदगी में भी कामयाबी हासिल करते हैं। इनके फ़ैसलों में गहराई, इनकी सोच में वुसअत और इनकी तबीयत में नरमी और हमदर्दी छुपी होती है। यही वजह है कि ये लोग दोस्तों की महफिल की जान बन जाते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि बुध के दिन पैदा होने वाले लोग असल में होते कैसे हैं, इनकी शख्सियत कैसी होती है, मोहब्बत और शादी के मामलात में इनका रवैया कैसा होता है, नौकरी और कैरियर में ये कहाँ तक कामयाब होते हैं, सेहत और किस्मत के एतबार से इनकी ज़िंदगी के क्या ख़ास पहलू हैं और सबसे बढ़कर कि ये लोग दूसरों की ज़िंदगी में किस तरह खुशियाँ और रंग भरते हैं। तो आइए बढ़ते हैं इस दिलचस्प वीडियो की तरफ और जानते हैं कि बुध के दिन पैदा होने वाले लोगों की हैरत अंगेज़ खुसूसियात। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनकी शख्सियत और फितरत के बारे में। बुध के दिन पैदा होने वाले अफराद की शख्सियत वाकई निराली होती है। ये ज़हीन, हाजिर दिमाग और तेज़ फ़हम लोग होते हैं। इनके दिमाग में ख़यालात की रोशनी हमेशा जगमगाती रहती है। इनकी गुफ्तगू इतनी दिलचस्प और दिलकश होती है कि सुनने वाले लम्हों में इनके गर्विदा हो जाते हैं। इनकी बातों में सच्चाई, दिलकशी और एक ख़ास जादू होता है, इसलिए ये लोगों के दिल जीतने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा। इनकी शख्सियत में एक ख़ास किस्म की मकनातीसियत पाई जाती है। ये जहाँ भी जाएं महफिल को रोशन कर देते हैं और सबकी तवज्जो अपनी तरफ खींच लेते हैं। इनके अंदर दोस्ती और ताल्लुकात निभाने का फ़न कमाल का होता है। यही वजह है कि लोग इनके साथ वक्त गुजार कर खुशी महसूस करते हैं, क्योंकि ये खुश इखलाक, ज़िंदा दिल और हंसी मजाक करने वाले होते हैं। ये अफराद ख्वाब देखने वाले भी होते हैं, लेकिन सिर्फ ख्वाबों तक महदूद नहीं रहते बल्कि इन्हें हकीकत बनाने के लिए पूरी लगन और मेहनत भी करते हैं। इनका दिमाग इनकी सबसे बड़ी ताकत है और बात करने का हुनर इनकी सबसे बड़ी कामयाबी की कुंजी। ये अपनी ज़हानत और बातचीत के ज़रिए मौक़े पैदा करना और आगे बढ़ना खूब जानते हैं। अलबत्ता एक बात इनके लिए एहतियात की है। ये लोग कभी कभी इतना ज़्यादा सोचने लगते हैं कि छोटी सी बात को भी बड़ा मसला बना लेते हैं। ज़्यादा सोचना और बार बार तजज़िया करना इनके ज़हनी सुकून को मुतासिर कर देता है, लेकिन अगर ये अपनी सोच को मस्बत सिमत में रखें तो ये अपनी ज़िंदगी में कमाल की कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अब आते हैं सबसे दिलचस्प और दिल को छू लेने वाले हिस्से पर। के दिन पैदा होने वाले अफराद दिल के मामले में नहायत पुरजोश, पुरखलूस और दिलकश होते हैं। ये जब किसी से मोहब्बत करते हैं तो आधी अधूरी नहीं करते बल्कि अपने दिल की सारी दुनिया अपने महबूब को दे देते हैं। इनका मानना यह है कि मोहब्बत सिर्फ़ एक जज्बा ही नहीं बल्कि ज़िंदगी को जीने का खूबसूरत तरीका है। इनकी तबीयत में हंसी मजाक और खुश मिजाजी शामिल होती है, इसलिए ये अपने साथी को कभी उकताहट या बोरियत महसूस नहीं होने देते। इनकी मौजूदगी रिश्ते को रोशनी और खुशियों से भर देती है। ये लोग अपने साथी के साथ सिर्फ इश्क ही नहीं बल्कि एक बेहतरीन दोस्ती भी कायम करना चाहते हैं, क्योंकि इनके नज़दीक एक मजबूत रिश्ता वही है जहाँ दिलों के साथ साथ जहन भी जुड़ जाएं। ये चाहते हैं कि इनका साथी न सिर्फ इनसे मोहब्बत करे बल्कि इनकी बातों को समझे, इनके ख्वाबों में शरीक हो और इनके साथ खुलकर हंस सके। अगर बुध के दिन पैदा होने वालों को ऐसा साथी मिल जाए जो इनके दिल को समझे, मुखलिस हो और कदर करे, तो फिर ये ज़िंदगी को एक हसीन और यादगार सफ़र बना देते हैं। ये अपने प्यार को सिर्फ
آج کے لمحے تک محدود نہیں رکھتے بلکہ عمر بھر کے لیے ساتھ نبھاتے ہیں، لیکن اگر ان کے دل کو دھوکہ پہنچے یا محبت میں ٹوٹ پھوٹ ہو جائے تو یہ لوگ اندر سے گہرے زخم کھا لیتے ہیں۔ باہر سے یہ مسکرا بھی لیں مگر اندر کا دکھ ان کے لیے بہت بھاری ہوتا ہے۔ دوبارہ سنبھلنے میں انہیں وقت لگتا ہے کیونکہ یہ اپنی محبت کو بہت گہرائی سے محسوس کرتے ہیں۔ محبت میں یہ لوگ وفادار، حساس اور دل کے سچے ہوتے ہیں۔ اگر ان کے ساتھ ان کی عزت کریں، ان کی بات کو اہمیت دیں اور ان کے جذبات کی قدر کریں تو یقین مانیے یہ سب سے بہترین اور خوبصورت ہم سفر ثابت ہوتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں شادی شدہ زندگی اور تعلقات کے بارے میں۔ بدھ کے دن پیدا ہونے والے افراد شادی کے بعد نہایت خوبصورت اور وفادار شریک حیات ثابت ہوتے ہیں۔ یہ اپنے جیون ساتھی کے ساتھ صرف رشتہ نہیں نبھاتے بلکہ اسے ایک بہترین دوستی میں بدل دیتے ہیں۔ ان کے نزدیک شادی کا مطلب صرف ذمہ داری نہیں بلکہ ایک ایسا سفر ہے جسے ہنسی خوشی اور محبت سے بھر دینا چاہیے۔ ان کا گھر عموماً سکون، باتوں اور خوشگوار لمحوں سے بھرا رہتا ہے۔ یہ لوگ اپنے ساتھی کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور اسی خوشی کو اپنی کامیابی سمجھتے ہیں۔ ان میں غصہ یا سختی کم ہوتی ہے بلکہ یہ زیادہ تر نرمی، محبت اور سمجھداری کے ساتھ تعلق نبھاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کا شریک حیات ہمیشہ ان کے ساتھ مطمئن اور خوش رہتا ہے۔ کبھی کبھار یہ زیادہ باتونی ہو جاتے ہیں جس سے تھوڑی سی الجھن پیدا ہو سکتی ہے، لیکن ان کا خلوص، ان کی وفاداری اور ان کا پیار ہر بات کو سلجھا دیتا ہے۔ یہ دل سے چاہتے ہیں کہ ان کا ساتھی ہمیشہ ان کے قریب رہے اور ہر دکھ سکھ میں ان کا ہمسفر بنے۔ یوں بدھ کے دن پیدا ہونے والے افراد کی ازدواجی زندگی عام طور پر خوشیوں، سکون اور محبت سے بھری ہوتی ہے۔ یہ نہ صرف ایک بہترین شوہر یا بیوی بنتے ہیں بلکہ اپنے شریک حیات کے بہترین دوست بھی ثابت ہوتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی مالی حالت اور کاروبار کے بارے میں۔ پیسوں کے معاملے میں یہ لوگ بہت ہوشیار ہوتے ہیں۔ یہ کاروبار اور سرمایہ کاری میں سمجھداری دکھاتے ہیں۔ یہ ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھاتے ہیں اور جلدی نقصان میں نہیں پھنستے۔ اگر بزنس کی بات کی جائے تو یہ مارکیٹنگ، ایڈورٹائزنگ، کمیونیکیشن اور سوشل میڈیا جیسے شعبوں میں کامیاب رہتے ہیں۔ اگر نوکری کریں تو اپنے باس اور ساتھیوں کو اپنی چالاکی اور کام کی سمجھ بوجھ سے متاثر کر دیتے ہیں۔ یہ لوگ پیسہ کمانا بھی جانتے ہیں اور بچانا بھی، اسی لیے وقت کے ساتھ ساتھ ان کی مالی حالت بہتر ہو جاتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی نوکری اور کیریئر کے بارے میں۔ نوکری یا کیریئر کے لحاظ سے بدھ کے دن پیدا ہونے والے لوگ ایسے شعبوں میں کامیاب رہتے ہیں جہاں ذہانت، حاضر جوابی اور بات کرنے کی صلاحیت درکار ہو، جیسے کہ میڈیا، ٹیچنگ، مارکیٹنگ، بزنس، رائٹنگ یا بلاگنگ۔ یہ ہمیشہ نئی چیزیں سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ایک جگہ زیادہ دیر تک ٹکنے والے نہیں بلکہ مسلسل آگے بڑھنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ ان کی یہی جستجو انہیں کامیابی کی منزل تک لے جاتی ہے۔ صحت کے لحاظ سے یہ لوگ عام طور پر اچھے رہتے ہیں۔ ان کی طبیعت میں توانائی اور چستی ہوتی ہے، لیکن چونکہ یہ زیادہ سوچتے ہیں اس لیے دماغی دباؤ، سر درد یا نروس سسٹم کے مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اگر یہ ورزش کریں، مثبت سوچ رکھیں اور نیند پوری کریں تو زندگی بھر صحت مند رہتے ہیں۔ بدھ کو پیدا ہونے والے لوگ اکثر بیرون ملک جانے کے خواب دیکھتے ہیں۔ ان کی شخصیت میں ایک ایسی کشش اور بات کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے کہ یہ جہاں بھی جائیں دوست بنا لیتے ہیں اور اپنی پہچان چھوڑ جاتے ہیں۔ ان کے لیے بیرون ملک نوکری، تعلیم یا بزنس کے اچھے مواقع رہتے ہیں۔ اگر موقع مل جائے تو یہ ضرور کامیاب رہتے ہیں۔ دوستو، بدھ کے دن پیدا ہونے والے لوگ واقعی خاص ہوتے ہیں۔ یہ ذہین، باتونی، دلکش اور محنتی ہوتے ہیں۔ یہ دوسروں کے دل جیتنا جانتے ہیں، مالی حالات بہتر رکھتے ہیں، محبت میں مخلص ہوتے ہیں اور شادی کے بعد بہترین شریک حیات ثابت ہوتے ہیں۔ یہ اپنی زندگی میں ترقی کی طرف بڑھتے رہتے ہیں اور اگر اپنی زیادہ سوچنے کی عادت پر قابو پا لیں تو کامیابی کے دروازے ان پر کھلے رہتے ہیں۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ایسے سب لوگوں کو خوش رکھے اور ان کی زندگی کامیابیوں اور خوشیوں سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔